बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू माय चैनल। होप कि आप सब ठीक होंगे। बहुत सारी दुआ है आपके लिए और आपकी फ़ैमिली के लिए कि अल्लाह पाक आपको हमेशा खुश रखे, आबाद रखे, सेहत और सलामती के साथ रहें। मैं हूँ रेहान रज़ा और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। आज बहुत लेट मेरी वीडियो आप समझ लें कि आई होगी और आपको इंतज़ार रहा होगा। बहुत सारे कमेंट आ रहे थे कि आज आपकी सही तरीके से कोई वीडियो नहीं आई। आज जो कुछ भी होल्ड हुआ ज़हरा केस के ऊपर होता रहा, उस पर आज मेरी वीडियो सही तरतीब से नहीं आ सकी। कुछ घर के भी मसले मसाइल होते हैं, उसको भी देखना होता है। आज सुबह मैं सिटी कोर्ट गई इस उम्मीद के साथ कि आज मैं आपके लिए एक बेहतरीन और बड़ी ख़बर लेकर आऊँगी और अपने देखने वालों को एक अच्छी और एक हैप्पी वाली ख़बर दूंगी। मैं ख़ुद भी बड़े मूड में गई थी कि बड़ी खुश होकर गई थी कि शायद कोई अच्छी आज तो जो है वो शब्बीर और ज़हीर जो है वो उनके ऊपर फ़र्द जुर्म आयद हो या कोई ऐसी बात तो होगी। अच्छा जी, हुआ ऐसे कि जब मैं पहुंची तब तक ज़हीर जो है वो जा चुके थे, ज़हीर और शब्बीर, क्योंकि आजकल कराची में आपको पता है कि जगह जगह बारिश का पानी, उसकी वजह से पहुंचते पहुंचते सिटी कोर्ट में अच्छा खासा मेरा टाइम निकल गया। और उसके बाद जब पहुंची तो पता चला कि वो अभी अभी जो है वो वहाँ से निकल गए हैं। अच्छा, यहाँ पर मेरी मुलाकात हुई शाहिद हुसैन साहब से। उन्होंने पूरी डिटेल बताई, जिसको सुनने के बाद मुझे एक वक्त को थोड़ा धचका भी लगा और मुझे यकीन करने में थोड़ा सा टाइम लग गया। वो इसलिए टाइम लगा क्योंकि देखिए, एतराफ़ जुर्म ज़हीर की तरफ से, एतराफ़ जुर्म शब्बीर की तरफ से, इन दोनों का एतराफ़ जुर्म हो चुका था। उसके बाद भी इनको 17 तारीख़ तक की ज़मानत, हिफाजती फिर ज़मानत मिल गई है। जुर्म मुजरिम और मुलजिम, अदालत इंसाफ सब कुछ गिट-पिट होकर रह गया है। समझ में नहीं आ रहा हमारे मुल्क पाकिस्तान में इंसाफ किससे लेना है, इंसाफ के लिए हमें जाना कहाँ है। जहाँ से इंसाफ मिलता है, जिस इदारे से इंसाफ की हमें तवक्को है, वहाँ से इंसाफ मिल नहीं रहा। अगर किसी की पाकिस्तान के कानून के मुताबिक, अभी नया कानून के मुताबिक, अगर आपके यहाँ बेटी की पैदाइश होती है तो उसे किसी भी जगह जाके आप उसको दफन कर दें, क्योंकि अगर वो बच्ची पैदा हुई है तो उसकी ज़िम्मेदारी वो आपके ऊपर है कि आपने बच्ची पैदा क्यों की, एक बेटी को जन्म क्यों दिया आप लोगों ने। और अगर वो बेटी गलती से दरवाज़े से बाहर निकल जाती है, गलती से कोई उसको अगवा करके ले जाता है, तो भी गलती आपकी है, क्योंकि आपने बेटी पैदा की है। फिर उसके बाद आप इतनी जुर्रत कर लेते हैं कि आप जाके पुलिस के पास पहुंच जाते हैं और उनसे कहते हैं कि आप हमारी एफआईआर दर्ज कीजिए। तो पुलिस अगर आगे से कहेगी कि हम आपकी एफआईआर दर्ज नहीं करेंगे तो गलती आपकी है, आपने बेटी पैदा की है। फिर वही बंदा उस पुलिस वाले से लड़ता झगड़ता अपनी एफआईआर दर्ज कराने में कामयाब हो जाता है। फिर एक वकील ढूंढता है, वकील उसको लूटता रहता है, केस को लंबा किए चला जाता है। तफ्तीशी ऑफिसर अदालत में जज के सामने कहता है कि इस केस में तो कुछ भी नहीं है, बच्ची ने तो मोहब्बत की शादी कर ली है। एक मखनचू निकल कर आता है, बच्ची को हाथ पकड़ता है, कोर्ट मैरिज के पेपर दिखाता है और वो अदालत कहती है कि जाएं, ना हम आपके नादरा के कागजात चेक करेंगे, ना हम आपसे कोई और चीज़ मांगेंगे। आप, क्योंकि आपकी बेटी दरवाजे से जो है वो गायब हो गई थी, अब कसूर आपका है क्योंकि बेटी आपने पैदा की है। अब वो बाप जंग लड़ता है। अब वो कहता है कि मैंने जिस बच्ची को मन्नतों से मुरादों से पाला, 14 साल पाल पोस के बड़ा किया, जिसके बड़े होने पे मैंने दुनिया जहान के ख्वाब देखे थे, मुझे तो अपनी बेटी हर हाल में चाहिए। वो एक जंग लड़ता है, एक तवील जंग लड़ता है, जिसके अंदर इल्ज़ामात, रोना, बहुत बेबसी, बेकसी, बेहिसी और सब कुछ मिलाकर मिला जुला एक बहुत बड़े गंदे वक्त से गुजरता है वो बंदा। और वो इस बात पे लड़ता है कि मुझे अपनी बेटी वापस चाहिए, मुझे इस माशरे में से अपनी वो बेटी जो खो चुकी है वो वापस चाहिए। और हमारे यहाँ से जो अदालतें हैं, जो बड़े बड़े लोग हैं, उनकी कोशिश है कि उस बंदे को ये रियलाइज़ किया जाए, उस बंदे को इस बात का एहसास दिलाया जाए कि भाई तो कसूर तुम्हारा है। अगर सिस्टम, अगर अदालतें इंसाफ नहीं दे रही तो इंसाफ मांगने की आपने गलती की है, क्योंकि आपका कसूर है, आप बेटी के बाप हैं। हमारा बोगस अदालती निज़ाम, हमारा बोगस पुलिस का कानून। यहाँ पर मैं आपको एक बात बताऊँ, आज बहुत शुरू के पीरियड में मुझे थोड़ा सा एहसास ये हो रहा था कि नाइंसाफ़ी हुई है। ठीक है, अदलिया ने शायद सही तरीके से केस को नहीं देखा। किस तरह से दे सकते हैं? एक दो बंदे जिन्होंने एतराफ़ जुर्म किया हुआ है, तफ्तीश होनी चाहिए। एक बच्ची है यार, एक बच्ची अगवा हुई हुई है, एक माँ बाप के दिल का टुकड़ा गायब है। उन माँ बाप से पूछो उनके दिल पे क्या गुजरती होगी, वो किस तरह सोते होंगे, वो किस तरह रहते होंगे, वो किस तरह खाते पीते होंगे। उनके घर में छोटे बहन भाई हैं तो वो कितना तड़पते होंगे अपनी बहन को देखने के लिए। वहाँ पर अदालतें मुजरिमों को ज़मानतें दिए जा रहे हैं।
تو یہاں ایک چیز پہلے ہمیں لگتا تھا کہ کیس کو جو ہے وہ بگاڑنے والے تفتیشی آفیسر تھے تو ان کو تبدیل کیا گیا، مگر میں نے وہاں پر آپ کو آج سے کچھ عرصے پہلے ایک بات بتائی تھی. میں نے کہا دیکھیں ہمارے یہاں جو ہے نا مہنگائی بہت ہے، اور جب آپ کے اکاؤنٹ میں ٹھیک ٹھاک ڈالر آتے ہیں، پیسے آتے ہیں نا، تو بڑے اچھے سے اچھے بک جاتے ہیں. تو یہی سب کچھ ہو رہا ہے جی. کوئی سا بھی تفتیشی آفیسر لا دیں، یہاں پر ایمان بکتا ہے. پیسہ بڑی چیز ہے جی. پیسہ بڑے بڑے کو ایمان بیچ دیتا ہے، اور پیسہ جو ہے نا وہ انسان سے اس کا نفس، ایمان، ضمیر سب بک جاتا ہے. تو مہدی کاظمی صاحب نے جس جنگ کا آغاز کیا تھا، اس جنگ میں ان کو صرف ایک ہی بات سنائی دے رہی ہے کہ آپ بیٹی کے باپ ہیں، غلطی آپ کی ہے. بڑی مشکلات کا سامنا ہے جی. اور اس کیس کی آج کی ہیئرنگ میں ملزمان کو پھر بری کر دیا گیا ہے، ضمانت دے دی گئی ہے 17 اگست تک کی. اور بچی کا MLO نہیں ہوا، اس کو نامنظور کر دیا گیا. تفتیشی آفیسر کو تفتیش کرنے کی اجازت نہیں دی گئی بچی سے ملنے کی. تو یہ ساری ملی جلی کیفیت ہیں، یہ ساری چیزیں ہیں آپ کے سامنے. کوئی چیز چھپائی نہیں، کوئی چیز ڈھکی چھپی نہیں ہے. ایسی انفارمیشن ہے کہ ابھی ام ہانی کے فادر کا بھی کال آتی ہے، ان سے بھی بات چیت چل رہی ہے. ان سے کہنا چاہوں گی کہ بھائی مہدی کاظمی صاحب کو دیکھ لیں، جس طرح سے وہ ذلیل و خوار ہو رہے ہیں، جس طرح سے ان کا حال ہے، آپ ان کو دیکھ لیں. اس کے بعد سوچیں کہ شاید آپ کو بھی شاید بیٹی مل جائے. امید کریں، امید ہے. مگر جو چیز آج تک زندہ ہے، جس چیز نے اس کیس کو آج تک کھڑا کیا ہوا ہے، وہ ہے عوام کی محبت، وہ ہے عوام کی طاقت. آپ کی طاقت ہے جو کیس آج چل رہا ہے عدالتوں میں. آپ کی طاقت ہے جو اس کیس کو کھینچ رہا ہے. ورنہ ہمارا ایک صاحب تھے، وہ کہا کرتے تھے کہ اگر کوئی بھولے بھٹکے عدالتوں کی طرف آ جائے اور انصاف مانگنے لگے تو انصاف کو اتنا لمبا کھینچ دو کہ یا تو وہ انصاف کا نام ہی بھول جائے، یا پھر انصاف کے ہوتے ہوتے وہ مر ہی جائے. ٹھیک ہے، یہ دو چانسز ہو گئے. تو عدالتوں سے انصاف ضرور ملے گا، یہ ایک لمبے پیریڈ کے بعد ملے گا جب آپ دنیا میں ہی نہیں ہوں گے، یا پھر آپ بھول ہی جائیں گے کہ چلو بھائی انصاف ہی نہیں چاہیے. تو یہ سارے سین اس وقت چل رہے ہیں جی مہدی کاظمی صاحب کے کیس میں. دعا کی ضرورت اپیل ہے آپ کے ساتھ کہ اللہ پاک ہمت اور استقامت کے ساتھ رکھے. آپ لوگ ہیں، آپ جو دیکھ رہے ہیں نا کیمرے کے پیچھے، آپ لوگ ہیں جو طاقت ہے، جو اس ملک کی طاقت ہے، جو اس عدلیہ کی طاقت ہے، انصاف کی طاقت ہے. آپ لوگوں کی ہی وجہ سے آج یہ کیس اتنا ہائی لائٹ ہو چکا ہے کہ اب یہ حلق کی ہڈی بنا ہوا ہے. ٹھیک ہے، نہ اگلا جاتا ہے نہ نگلا جاتا ہے. اس کیس کا اینڈ ہوگا جی. دیکھتے ہیں کب تک ضمانتیں ملیں گی، کب تک یہ بچیں گے، کب تک یہ شاہی شان و شوکت کے ساتھ عدالتوں میں آئیں گے، کب تک پولیس والے ان کو جو ہے وہ پروٹوکول کے ساتھ لائیں گے. آج بڑی عجیب چیز میں نے دیکھی. آج عدالتوں میں نے ظہیر کا آنا جانا بعد میں دیکھا. میں نے جب میں واپس آ رہی تھی سٹی کورٹ سے، تو ایک بندہ، ایک پولیس والا تھا اور ایک لڑکا تھا دبلا پتلا سا چھوٹا. اس کو دونوں ہاتھ ایسے، اس کے دونوں ہاتھ باندھے ہوئے تھے اور گھسیٹتا ہوا لے کر آ رہا تھا. میرے ذہن میں ایک چیز آئی بار بار. میں نے کہا اس بندے نے کیا کیا ہوگا؟ کسی دکان کا تالا توڑا ہوگا، کسی بائک کی ٹنکی میں سے پیٹرول چوری کیا ہوگا، نہتا اس کو کھینچتے گھسیٹتے ہوئے دبلے پتلے سے بچے کو لے کر آ رہے ہیں. یہاں ان دونوں کو کیوں اتنی پروٹوکول دیے جا رہی ہے جو کہ کسی کی بچی کو اغوا کرنے میں ملوث ہیں؟ یہ سوالات ہیں جی. بہت سارے سوال ہیں اس طرح کے جو پوچھے جا سکتے ہیں، اور کوشش کروں گی کہ ہمارے سوالوں کے جواب مل جائیں. آج کی اپڈیٹ یہ تھی. اور دوسری جو ہے وہ اپڈیٹ آپ کو میں نے پہلے دے چکی تھی کہ کچھ جھوٹے یوٹیوبرز کے خلاف ابھی جو ہے وہ کیس وغیرہ ہو چکے ہیں. اب ان کی بولتی بند ہونے کا ٹائم آ چکا ہے، کیونکہ کافی عرصہ تھا کہ وہ چل رہے تھے، بول رہے تھے. تو نیکسٹ ویڈیو اس کے اوپر بنائیں گے، اور بڑی ڈیٹیل میں بنائیں گے، کیونکہ بہت چیزیں آپ کو بتانے کے لیے. لائٹ چلے گئی، مجھے دیں اجازت. اللہ حافظ، کیونکہ ہم رہتے ہیں کراچی، پاکستان میں. اللہ حافظ.